बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 14 अगस्त 2026 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। प्रदेश में मुकीम पाकिस्तानियों के लिए खुशखबरी, पहली बार पाकिस्तानी कोटे पर हज की इजाज़त मिल गई। सऊदी अरब ने 2027 के हज के लिए पाकिस्तानी निज़ाद पाकिस्तान ओरिजिन कार्ड रखने वाले अफराद को पाकिस्तान के मखसूस हज कोटे में शामिल करने की मंजूरी दे दी है, जिसके बाद POC होल्डर्स पहली मरतबा पाकिस्तान के हज कोटे के तहत फ़रीज़ा हज अदा कर सकेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नए इंतजामात के तहत पाकिस्तान के मजमूई हज कोटे का 1% POC होल्डर्स के लिए मखसूस किया जाएगा। इस हिसाब से 2027 में पाकिस्तान के कोटे के तहत 1792 पाकिस्तानी निज़ाद POC होल्डर्स हज की सआदत हासिल करने के अहल होंगे। बताया गया है कि पाकिस्तान ओरिजिन कार्ड रखने वाले लोग सरकारी और प्राइवेट दोनों हज स्कीम के जरिए हज की एप्लीकेशन दे सकेंगे। ये सहूलत उन गैर मुल्की शहरियों के लिए मुतारिफ करवाई गई है जो पाकिस्तानी निज़ाद हैं और पाकिस्तान के शहरी रहे हैं, ताहम बाद में उन्होंने पाकिस्तानी शहरियत और पासपोर्ट तर्क कर दिया था। मुकाम का कहना है कि POC होल्डर्स की हज में शिरकत इस शर्त से मशरूत होगी कि सऊदी अरब की जानब से वीज़ा जारी करने में कोई कानूनी रुकावट मौजूद ना हो। वज़ारत मज़हबी अमूर POC होल्डर्स के लिए तफसीली शराइत व ज़वाबित अपनी सरकारी वेबसाइट पर जारी करेगी। दरख्वास्तों के तरीक़ाकार में सऊदी वज़ारत हज और उम्रा की जानब से मुकर्रर किए गए तकाज़ों को भी शामिल किया जाएगा। दिफाई मुआहदे के तहत पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की सियासी और दिफाई मैकेनिज़्म वो तश्कील देंगे। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की गुज़श्ता हफ्ते इलाकाई ताकतों के दरमियान तय पाने वाले दिफाई मुआहदे के तहत सियासी, दफाई और वो मैकेनिज़्म उसको तश्कील दे रहे हैं। और तुर्की की वज़ारत दिफा ने बताया जुमेरात को कि इस इत्तेहाद के तहत दिफाई सनत के शोबे में ताउन को भी मज़ीद वसअत दी जाएगी। तीनों ममालिक ने 7 अगस्त को मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदे पर दस्तखत किए थे। ये पेशरफ्त एक ऐसे वक्त पर हुई है जब खित्ते में बढ़ती हुई कशीदगी और मुमकिन वसी तर जो जंग है उसके खदशात के बायस अमरीका के इत्तेहादी सुन्नी मुस्लिम ममालिक तशवीश का शिकार हैं, जबकि ईरान की जानब से खलीजी ममालिक के तेल बरामद करने वाले मराकज़ पर मिसाइल हमले भी किए गए। तीनों मुल्कों का कहना था कि मुआहदे के तहत किसी एक रुकन पर हमले को तमाम अरकान पर हमला तस्वर किया जाएगा और ये शिक इज्तमाई दिफा से मुतल्लिक नेटो के आर्टिकल 5 से मुमासलत रखती है। तुर्की की वज़ारत दिफा ने अंकारा में हफ्तावार ब्रीफिंग के दौरान बताया कि इस मुआहदे के तहत कायम किए जाने वाले मैकेनिज़्म में तीनों मुल्कों के वज़राए दिफा, वज़राए ख़ारजा और मुसल्लह अफवाज के सरबराहान शामिल होंगे। वज़ारत ने बताया कि मुआहदे के तहत मुश्तरका फ़ौजी मशकों की मनसूबा बंदी भी की जा रही है। डिस्काउंट सीज़न 2026। सऊदी अरब में 10 लाख से ज़्यादा रायती मसनूआत। सऊदी वज़ारत तजारत ने ऐलान किया है कि डिस्काउंट सीज़न 2026 के एक हिस्से के तौर पर तजारती इदारों और ऑनलाइन स्टोर पर 10 लाख से ज़्यादा रायती मसनूआत दस्तियाब हैं। याद रहे वज़ारत तजारत ने 1 अगस्त 2026 से डिस्काउंट सीज़न शुरू करने का ऐलान किया था, जो 31 अक्टूबर तक जारी रहेगा। SP के मुताबिक वज़ारत ज़वाबित और शराइत की पाबंदी के लिए तजारती इदारों और ऑनलाइन से जो स्टोर्स हैं उसकी निगरानी भी कर रही है। कमर्शियल इदारे और जो स्टोर्स हैं उनके रायती सेल के लाइसेंस के लिए वज़ारत के मखसूस डिजिटल पोर्टल के ज़रिए दरख्वास्त दे सकते हैं। वज़ारत तजारत ने तजारती इदारों पर जोर दिया है कि वो सेल की इस खसूसी मुहिम से फ़ायदा उठाएँ जिसके तहत 3 माह तक जो रायत है वो दी जा सकती है। इससे पहले वज़ारत तजारत की जानब से जारी बयान में कहा गया था कि डिस्काउंट सीज़न ख़ास है और इससे दीगर सीज़न मुतासर नहीं होंगे, जिनमें रमज़ान और ईदैन की सेल सीज़न शामिल हैं। वाज़ेह रहे सऊदी अरब में तजारती कवानीन के मुताबिक कोई भी कमर्शियल इदारा या दुकानदार बाकायदा NOC के बगैर सेल का बोर्ड या नोटिस नहीं लगा सकता है। पायलट के चर्स पीने की रिपोर्ट के बाद एयर इंडिया का तमाम पायलट्स के ड्रग टेस्ट लाजमी कराने का फैसला। एयर इंडिया के तमाम पायलट्स के लिए ड्रग टेस्ट लाजमी करार दे दिया गया। खबरसां इदारे AFP के मुताबिक ये फैसला एक हालिया फ़ज़ाई वाक़े के बाद किया गया, जिसमें मुबैना तौर पर त्यारे के कैप्टन के चर्स इस्तेमाल करने का टेस्ट मुस्बत आया था। AFP के मुताबिक एयर इंडिया की जानब से जारी किए गए एक अंदरूनी मरासले में कहा गया कि पायलट की ड्रग स्क्रीनिंग वो जुमेरात से शुरू कर दी गई है। मौजूदा कानून के तहत एयरलाइंस को हर साल अपने कम अज़ कम 10% फ़्लाइट क्रू का नफसियाती असर रखने वाले मादों के लिए अचानक टेस्ट करना होता है।
تاہم ایئر انڈیا نے اپنے تمام پائلٹس کی مکمل اسکریننگ کا فیصلہ کیا ہے تاکہ ایسی ممنوعہ مادوں یا ادویات کا پتہ چلایا جا سکے۔ یہ فیصلہ 4 اگست کو پیش آیا تھا، ایک واقعے کے بعد جب تھائی لینڈ کے شہر پھوکٹ سے نئی دلی جانے والی ایئر بس A320 طیارہ فلائٹ کے کچھ ہی دیر بعد اچانک تقریباً 300 فٹ نیچے آ گیا۔ اس واقعے میں کم از کم 24 مسافر زخمی ہوئے تھے۔ مقامی میڈیا رپورٹس کے مطابق طیارے کے مرکزی پائلٹ نے چرس استعمال کی تھی اور دوسرے تصدیقی ٹیسٹ میں اس کا پازیٹیو رزلٹ آیا، تاہم ایئر انڈیا کا کہنا ہے کہ اس ٹیسٹ کے نتائج فراہم نہیں کیے گئے۔ ممنوعہ مقامات پر گاڑی کو اوورٹیک کرنے پر کتنا چالان ہوگا؟ سعودی ٹریفک پولیس نے خبردار کیا ہے کہ ان شاہراہوں اور مخصوص مقامات پر جہاں اوورٹیک کرنا منع ہے وہاں ریکارڈ ہونے والی خلاف ورزی پر 2000 ریال تک جو جرمانہ ہے وہ کیا جاتا ہے۔ عادل نیوز کے مطابق ٹریفک پولیس کا کہنا ہے کہ بعض ایسی سڑکیں ہیں جہاں گاڑیوں کو حد رفتار کم رکھتے ہوئے سیدھی لائن میں چلنے کی ہدایت کی جاتی ہے، وہاں دوسری گاڑی کو بھی کراس کرنے کی ممانعت کا بورڈ بھی لگا ہوتا ہے۔ ان مقامات پر جہاں اوورٹیک کرنے کی ممانعت کا سائن ہوتا ہے وہاں یہ خلاف ورزی ریکارڈ ہونے کی صورت میں کم سے کم 1000 جبکہ زیادہ سے زیادہ 2000 ریال کا چالان کیا جاتا ہے۔ واضح رہے جن مقامات پر گاڑیوں کو اوورٹیک کرنا منع ہے ان میں خطرناک موڑ والی شاہراہیں جہاں چڑھائی بہت زیادہ ہو، سڑک بھی بلدار ہو، اس صورت میں تیز رفتاری سے اوورٹیک کرنا خطرے کا باعث ہو سکتا ہے۔ ٹریفک ضوابط کے مطابق دیگر سنگین خلاف ورزیوں میں سگنل توڑنا اور ان شاہراہوں پر جہاں یو ٹرن کے لیے گاڑیوں کی قطار لگی ہو اس میں غلط طریقے سے داخل ہونا شامل ہے۔ خیال رہے سعودی عرب کے تمام شہروں میں ای چالان سسٹم رائج ہے۔ بیشتر شہروں کے چوراہوں پر سمارٹ کیمرے نصب ہیں جن کے ذریعے خلاف ورزی وہ فوری طور پر ریکارڈ کر لی جاتی ہے۔ دوسری طرف موسم گرما میں محفوظ ڈرائیونگ کے لیے ٹریفک پولیس نے ہدایات جاری کی ہیں۔ محکمہ ٹریفک پولیس ان کا کہنا ہے کہ موسم گرما میں ڈرائیونگ کے محفوظ طریقوں پر عمل کرنا ضروری ہے۔ گرمی کی شدت میں کوشش کریں کہ گاڑی کو پارک کرتے وقت شیشے تھوڑے تھوڑے کھول دیں تاکہ ہوا کی آمد و رفت ممکن ہو سکے۔ سبق نیوز کے مطابق ٹریفک پولیس ان کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ گرمی ان دنوں سعودی عرب میں عروج پر ہے۔ اس موسم میں محفوظ ڈرائیونگ کے لیے ضروری ہے کہ گائیڈ لائنز پر عمل کریں۔ ٹریفک پولیس نے موسم گرما کے حوالے سے محفوظ ڈرائیونگ کے لیے 4 نکات جاری کیے ہیں جن پر عمل کرنا ہر ڈرائیور کے لیے بے حد ضروری ہے۔ گائیڈ لائنز میں کہا گیا ہے کہ موسم گرما میں گاڑی چلانے سے پہلے ریڈیٹر کے پانی کا معائنہ ضرور کریں، پانی کی سطح مقررہ جو جگہ ہے اس سے کم ہو تو صورت میں پانی پورا کیا جائے تاکہ گرمی میں انجن کو ٹھنڈا رکھنے کے عمل میں کسی قسم کی رکاوٹ نہ ہو۔ گاڑی کو زیادہ دیر کے لیے ڈائریکٹ دھوپ کی تپش سے محفوظ رکھا جائے۔ کوشش کریں کہ گاڑی کسی حد تک سائے والی جگہ پر کھڑی کریں۔ دن کے وقت گاڑی پارک کرنے کی صورت میں شیشے تھوڑے کھول دیں تاکہ گاڑی کے اندرونی کیبن میں ہوا کی آمد و رفت ممکن ہو سکے۔ گاڑی میں گیس لائٹر یا کوئی اور ایسی چیز نہ رکھیں جو فوری آگ پکڑ سکتی ہو، کیونکہ دھوپ کی تپش سے یہ مائع والے گیس لائٹر پھٹ سکتے ہیں جو کافی خطرناک ثابت ہوتے ہیں۔ ایران اور امریکہ جنگ کی تازہ ترین صورتحال پر کچھ بات کر لیتے ہیں۔ امریکہ USS جارج واشنگٹن طیارہ بردار بحری جہاز کو مشرق وسطیٰ بھیج رہا ہے۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکہ طیارہ بردار بحری جہاز کو مشرق وسطیٰ بھیج رہا ہے۔ دوسری طرف آپ کو بتائیں گے کہ امریکہ کی مکمل شکست تک اس کا پیچھا کرتے رہیں گے، کہنا ہے سربراہ ایرانی قومی اسمبلی کی کمیٹی کا۔ جنگ کے اگلے مرحلے میں ہم زیادہ جارحانہ انداز اختیار کریں گے۔ ایران کے ایک اعلیٰ عہدیدار نے کہا کہ جنگ کے اگلے مرحلے میں ایران زیادہ جارحانہ انداز اختیار کرے گا۔ سپریم لیڈر کے سیاسی مشیر بریگیڈیئر جنرل رسول ثنائی راز نے کہا کہ ہم حالیہ جنگ میں ڈٹ کر کھڑے ہیں اور انشاءاللہ مستقبل میں ممکنہ جنگ کی صورت میں مزید مضبوطی اور زیادہ جارحانہ انداز میں مقابلہ کریں گے۔ آبنہ حرمت سے فائدہ اٹھانے والے تمام ملک بحری آلودگی کا ازالہ کریں۔ ایران نے آبنہ حرمت سے فائدہ اٹھانے والے تمام ممالک سے بحری آلودگی کا ازالہ کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان نے خلیج فارس اور آبنہ حرمت میں بڑھتی ہوئی سمندری آلودگی پر شدید تشویش کا اظہار کیا۔ بقائی نے کشم جزیرے کے ساحل کے قریب تیل کے اخراج پر بات کرتے ہوئے کہا کہ ابتدائی شواہد کے مطابق اس آلودگی کا ممکنہ ذریعہ ایک غیر ملکی بلک کیریئر جہاز ہے۔ رپورٹ کے مطابق آلودگی ساحلی پٹی کے 3 علاقوں اور سمندر کی سطح کے بعض حصوں تک پھیل چکی ہے۔ ایرانی ترجمان کے مطابق آلودگی ساحلی پٹی کے 3 علاقوں اور سمندر کے بعض حصوں تک وہ پہنچ چکی ہے۔ شہری بنیادی ڈھانچے کے خلاف امریکی حملے جنگی جرائم ہیں۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا ہے کہ ایران میں شہری بنیادی انفراسٹرکچر کے خلاف امریکی دھمکیوں اور حملوں کی مذمت کرتے ہوئے انہیں جنیوا کنونشنز کی واضح خلاف ورزی اور جنگی جرائم قرار دیا ہے۔
आमने हुर्मज़ में जहाज़ों की मामूल के मुताबिक आमद रफ्त से मुतल्लिक अमरीका के दावे अमरीका की मायूसी और बेबसी की अलामत हैं। ईरान के खातमुल अंबिया मरकज़ी हेडक्वार्टर के तर्जुमान ने कहा कि आमने हुर्मज़ में जहाज़ों की मामूल के मुताबिक आमद रफ्त से मुतल्लिक अमरीकी दावे झूठ और फ़रेब हैं। इसके अलावा कुछ नहीं। ये अमरीकी फ़ौज और मायूसी और बेबसी की अलामत है। ये हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।